फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। खूबसूरत दिन आप लोगों के गुजर रहे हैं और हमारे मॉर्निंग शो का एक टेम्पो है, कुछ चीज़ें हम रेगुलर, कुछ मेरे गेस्ट हैं वो रेगुलर मेरे प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं और यकीन करें ये 2.5 साल खूबसूरत अंदाज में गुजरे। मेरी टीम का सपोर्ट मेरे साथ, मेरे चैनल का सपोर्ट, जो मेरे खूबसूरत प्रोग्राम को कंडक्ट हम करते हैं आप तक पहुंचाने के लिए, इसके एफर्ट सिर्फ सभी या अर्श को नहीं जाते बल्कि पूरी चैनल की टीम को, जो मेरे साथ मेरे मॉर्निंग शो की टीम है उसके साथ ये आप सब तक पहुंचते हैं। अच्छा, जैसे ही मैं आपके साथ इंट्रैक्शन करती हूँ देन मैं मैसेज भी शेयर करती हूँ जो आप लोगों को बहुत पसंद आते हैं और मैसेज बिल्कुल नेचुरली होते हैं, जो रेगुलर जो ज़िंदगी के साथ वाक़यात गुजरते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो हमें सबक देती हैं। सम टाइम हमारे साथ कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं तो हमें कुछ ना कुछ सिखा के जाते हैं। और याद रखिएगा, ज़िंदगी में अगर आपको कुछ सीख मिले बहुत सारी चीज़ें हम हमेशा ये समझ के गुज़ार रहे होते हैं कि हमेशा हमें सक्सेस मिले या हमेशा हम कामयाब ही रहें, ऐसा नहीं है। सीख पता कब होती है? जब आप कोई लॉस करते हैं। और सीख जब होती है जब आपको कोई धोखा देता है। कहते हैं कि बहुत सारी परेशानियों ने, ज़िंदगी के थपेड़ों ने मेरी मासूमियत तो छीन ली लेकिन मुझे बहुत कुछ सिखा दिया। और ये होता है और तभी आप स्ट्रॉन्ग होते हैं। अगर आपको बहुत अच्छा और हर वक़्त आप मुस्कुराते रहें, हर चीज़ आपको मिल जाए, वालिदैन अच्छे, दौलत ये वो, लेकिन आप कभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं बन सकते और एकदम आपको झटका लगता है तो आप अपने आप को उठा भी नहीं सकते। लेकिन ये जो थोड़ी-थोड़ी अगर आपको कहीं पर छोटे-छोटे नुकसानात या ज़िंदगी आपको सिखाए तो उससे सीख मिलेगी और आपको स्ट्रॉन्ग करेगी और आप बड़े नुकसान से बच जाएँगे। मेरी वालिदा मोहतरमा, अल्लाह उनकी बख्शिश करे, वो कहते हैं बेटा थोड़े में अगर बचत हो जाए, जिसे कहते हैं थोड़े के नुकसान में अगर तुम बड़ी परेशानी से बच जाओ तो वो ज़्यादा बेहतर है। जैसे छोटी-छोटी बीमारियाँ, बड़ी बीमारी बड़ी मुश्किल हो जाती है, लेकिन छोटी-छोटी बीमारियों में अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। तो लेट्स सी, मैं आपको एक छोटा-सा खूबसूरत सी कहानी, स्टोरी या ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाती हूँ। एक बादशाह था, बड़ी प्यारी सी स्टोरी। एक बादशाह था और उसके पास एक बंदा आया, उसने कहा कि मेरे पास एक ऐसा जो है वो परिंदा है, जिसे आप बटेर कहें या चकोर कहें, तो ये इतना इसने मुझे बहुत अमीर कर दिया और ये बड़ा ज़बरदस्त है। उसने इतना महँगा क्यों बेच रहे हो? उसने बोला इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है, यानी कि बहुत ज़्यादा सिक्के, गोल्ड के सिक्के। उसने कहा ये इतना कीमती क्यों है? वजह क्या है? ये तो आम सा ही है। कह रहा है नहीं, जब मैं इसको जंगल में लेके जाता हूँ तो ये ख़ास आवाज़ निकालता है और बहुत सारे चकोर को बुला लेता है और मैं उनको पकड़ लेता हूँ। इसमें ये क्वालिटी है। तो उसने उसकी मुँह माँगी कीमत दी। क्या किया? उस चकोर की मुँह माँगी कीमत दी और जैसे ही उसने, बादशाह ने उससे लिया और उसको ज़बह कर दिया। सरप्राइज़! ये क्या किया? उस बंदे ने कहा, इतनी बड़ी कीमत अदा करके आपने इसको ज़बह कर दिया? ये क्या किया आपने? आप तो इससे बहुत सारे परिंदे और चकोर जो है वो ले सकते हो। उसने कहा नहीं, जो अपनों के साथ गद्दारी करे ऐसा नहीं चाहिए। बात बड़ी गहरी है। यानी कि अपने लोगों के दरमियान शामिल होके उनको धोखा दे, उनको बुलाए, आवाज़ दे के उनको पकड़वा दे, तो मुझे ऐसा गद्दार नहीं चाहिए। और हमारे दरमियान में भी बहुत सारे ऐसे गद्दार छुपे होते हैं जो हमारे साथ खाते हैं, हमारे साथ बैठते हैं, हमारे साथ ही हंसी मजाक करते हैं और हमारे साथ ही ये जतलाते हैं कि हम आप ही के हैं। बेसिकली वो अपने लोगों की बुराई दूसरों तक पहुंचाते हैं और गद्दारी करते हैं। ऐसे मुनाफिक, ऐसे झूठे, ऐसे गद्दार लोगों से अल्लाह पाक हमें बचाए। इसी तरह हमारे मुल्क में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारे मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं।
میں اپنے گھروں کی بات کروں تو ہمارے گھروں میں بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں، ہمارے اداروں میں بھی بہت سارے لوگ ہیں، ہمارے ملک میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، آپ کے ساتھ کہتے ہیں ہم آپ کے ہیں، اور آخر کار وہ اپنے ہی لوگوں کے ساتھ اپنے ہی لوگوں کی برائی دوسرے تک پہنچاتے ہیں اور غداری کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیا ان کی تربیت میں کمی، ان کے کردار میں، یا ان کو بہت زیادہ لالچ ہے کہ میری واہ واہ ہو اور مجھے کچھ فائدہ ہو جائے؟ عارضی لذت اور فائدے کے لیے وہ اپنا ایمان خراب کرتے ہیں۔ بات آ گئی ایمان پر، ایسے لوگوں کا ایمان بڑا کمزور ہوتا ہے، وہ چاہے کلمہ پڑھنے گو یعنی کلمہ گو ہو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بولنے والے ہوں، وہ سجدہ ریز ہو، ان کے سر پہ محراب ہو، لیکن ان کے دل صاف نہیں ہے۔ ہم وضو کرتے ہیں اپنے جسم کو صفائی کرنے کے لیے، لیکن آپ نے کبھی اپنے دل اور اپنی روح کی صفائی کی ہے؟ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے بہت ساری چیزیں آپ کو لالچ کی طرف لے جاتی ہیں، اور وہ عارضی لذت کی وجہ سے، اور اس عارضی لذت کو پانے کے لیے آپ تمام عبادات، جتنی بھی آپ نے عبادات کی ہیں، جتنی آپ کے ماں باپ نے آپ کو تربیت دی ہے، جتنی آپ کے کسی استاد نے آپ کے کردار کو بنایا، وہ سب آپ ایک طرف رکھ دیتے ہیں، اور عارضی لالچ کے تحت آپ ان لوگوں سے غداری کرتے ہیں جن کی پلیٹ میں بیٹھ کے آپ کھانا کھاتے ہیں، ان کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، ان کے ساتھ دکھ سکھ بٹورتے ہیں، ان کے دکھ اپنے ساتھ اور اپنے دکھ ان کے ساتھ، اور آپ ایک لمحہ میں اس کشتی کے مسافر کی طرح ہوتے ہیں جس میں کشتی پوری بھری ہوئی ہوتی ہے اور چاروں طرف پانی ہے، اور اس میں آپ ٹک ٹک ایک سوراخ کر رہے ہیں۔ آپ اس پرسن کی طرح ہو جاتے ہیں۔ کیا آپ ان میں سے ایک ہیں؟ نہیں، ہر کوئی کہے گا میں تو نہیں ہوں، لیکن آپ کہیں نہ کہیں وہ کردار کہیں نہ کہیں چھپ کے، اور آپ کو پتا ہے لیکن آپ نہیں ایکسپٹ کرنا چاہتے، اور ہمارے درمیانے سے بہت سارے لوگ ہیں۔ میں دعا کرتی ہوں کیونکہ وہ آپ کے ساتھ مسکرا رہے ہیں، آپ کے ساتھ وقت گزارے، اس لیے آپ ان کو پہچان نہیں پاتے، پھر آپ اللہ پاک سے ایک ہی دعا کریں، اے میرے رب ایسے لوگوں سے، ایسے منافقوں سے، ایسے جھوٹوں سے اللہ پاک ہمیں بچائے، محفوظ کرے، جو ہمارے پیٹھ پیچھے چھرا گھونپتے ہیں اور پھر اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تو میری توبہ قبول کر، اے اللہ تو میرے گناہ معاف کر دے۔ ہم ہر کسی کے لیے یہ دعا ضرور کرتے ہیں اور اپنے لیے کرتے ہیں۔ تو باخدا لمیٹڈ زندگی ہے، 70 سے 80 سال، دعا کریں کہ آپ اتنی اچھے انداز میں گزاریں کہ آپ کے بچے اپنے والدین کو، اپنے والد کو، اپنے بڑے بھائی کو ایک خاص اپنا ہیرو سمجھیں اور ان جیسا بننے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرنا ہوگا۔ لیٹس سی، ہم بھی خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، لیکن میں یہی کہوں گی کہ دعا اسی لیے کی جاتی ہے کہ شروع میں ایک بڑی پیاری سی ہماری سورہ فاتحہ کی دعا ہے، تو اس میں کہتے ہیں نا اللہ پاک جو ہے ہمیں اس راستے پہ چلائے جس کا تو نے انعام کیا، یا ہمارے تمام انبیاء کلام کو ان کو چلایا۔ تو ہم اس راستے کا جب انتخاب کرتے ہیں، جب اتنی پیاری سورت پڑھتے ہیں شروع میں الحمدللہ رب العالمین، اور رب تمام جہانوں کا، مالک یوم الدین، روز مالک روز جزا کا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، چلا ہم کو، دکھا ہم کو سیدھا راستہ، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، نہ ان لوگوں کا جو بھٹکنے والے۔ بار بار ایز اے دین، ایز اے اسلام، جب ہم کو یہ بار بار یہ صورت شروع میں ہم پڑھتے ہیں تو پھر کہاں بھٹک جاتے ہیں، اور ہر نماز میں پہلی دعا یہی ہوتی ہے۔ جب آپ ثنا سبحانک اللہ پڑھیں اس کے بعد یہ دعا ہر نماز کی ایک خاص زینت ہے، تو اس زینت کو اردو میں ذرا پڑھ لیجئے گا تو وہ میرے خیال میں اور آپ بہت ساری برائیوں سے بچ جائیں گے۔ لیٹس سی، لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ۔ پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح،